1-2 महीनों से यहाँ पे ऑल्टरनेट डेज पे जॉइंट पेन के सिलसिले में आ रहा था। कायरोप्रैक्टर का क्लिनिक है, तो ये यहाँ पे मौजूद था। बाइक वाले आए हैं, वो कैमरों में उसकी फुटेज भी आ गई। वो अंदर आए क्लिनिक में, फायर किए हैं, 4 बुलेट्स इसमें फायर हुई हैं, हॉल मिले हैं उनके। एक जो डॉक्टर है, एक उसके बाजू में लगा है, और इसकी मौके पे जो अब्दुल्ला ताहिर है उसकी डेथ हो गई है। अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है, पुरानी दुश्मनी है। पिछले कुछ 7-8 माह पहले भी उकाड़ा में, ये उकाड़ा से ताल्लुक रखते हैं, उकाड़ा में पहले भी कत्ल के पर्चे हुए, वो बाद में सुलह पे खारिज हुए। बंदी का कारोबार है, उस सिलसिले में ठेकों के ऊपर कोई राइवलरी है। फैमिली की तरफ से हम वालदा का इंतजार कर रहे हैं। कुछ चीज़ें उन्होंने बताई हैं, टीम्स ऑलरेडी डिस्पैच हो गई, इंशाल्लाह ढूंढते भी हैं, ट्रेस भी कर लेंगे इनको। और जो इसके अंदर बाकी लोग जो कंसर्न है, उन तमाम जगहों पे डिफरेंट टीम इन्वेस्टिगेशन की ऑलरेडी अपना काम शुरू कर चुकी हैं। पेड असैसिन्स लगते हैं जिन्होंने फायर किया है, इसी तरह की चीज़ है, लेकिन बिफोर इन्वेस्टिगेशन कोई चीज़ इस तरह कहना इस वक्त मुनासिब नहीं। इसको पूरी तफ्तीश करके आपके सामने रखेंगे। कोई ऐसा केस नहीं है मर्डर का या इस तरह का जो अभी तक लाहौर पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन ने ट्रेस ना किया हो। इंशाल्लाह ये भी ट्रेस होगा। इसका ताल्लुक जो है उकाड़ा से था, ये लाहौर रिहाइश पजीर थे या फिर उकाड़ा से ये यहाँ पे चेकअप करवाने के लिए आए थे? लाहौर, ये रहते लाहौर में है, बेसिकली उकाड़ा से हैं, और इनकी रिहाइश लाहौर में है। ये यहाँ पे इसलिए गार्डन टाउन से इधर आना जाना इनका, इस क्लिनिक पे जो इनके साथ अटेंडेंट है उनके मुताबिक ये यहाँ पे 2 महीने से अपने जॉइंट पेन के इलाज के लिए आ रहे थे। कोई सीसीटीवी के सामने वो अटेंडेंट मौजूद है इनके साथ, वो हाँ जी, उससे अभी हमने इस वक्त, क्योंकि बहुत इब्तदाई स्टेज है, कोई डेफिनेट बात इस वक्त करने की मेरे ख्याल में पोजीशन में नहीं है हम, और वो तफ्तीश को थोड़ा सा आगे चलने थे, इंशाल्लाह ट्रेस करके अच्छा, कहा जाए डॉक्टर जो है वो भी जख्मी है, डॉक्टर के बाजू में फायर लगा है, वो अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से है, इलाज हो रहा है उनका। और इसका जो है अभी अगला प्रोसेस हम करेंगे। यहाँ पे टीम्स इन्वेस्टिगेशन की अलग काम करना शुरू हो गई हैं, ऑपरेशंस की टीम अलग कर रही है, इंशाल्लाह ट्रेस होगा जी। गुलबर्ग में डीआईजी ऑपरेशंस फैसल कामरान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि ऐसा कोई कत्ल का केस नहीं जो आज तक लाहौर पुलिस ने ट्रेस ना किया हो, और इस केस को भी ट्रेस कर लिया जाएगा। वाइल्ड लाइफ रेंजर्स की कार्रवाई, काहना से नायाब नस्ल का लेपर्ड बरामद। निजी ब्रीडिंग फार्म पर छापा, 7 से 8 माह का लेपर्ड गैर कानूनी तहवील से बाजियाब करवा लिया। लेपर्ड को लाहौर सफारी जू मुंतकिल कर दिया गया। गैर कानूनी तौर पर लेपर्ड रखने वाले मुलजिम जावेद इकबाल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। मज़ीद तफसीलात बताएंगे सामिया सईद से भी रब्ता बहाल करेंगे। आपको बताएं कि वाइल्ड लाइफ रेंजर्स की कार्रवाई, काहना से नायाब नस्ल का लेपर्ड बरामद। निजी ब्रीडिंग फार्म पर छापा मारा गया, जबकि 7 से 8 माह का लेपर्ड गैर कानूनी तहवील से बाजियाब करवा लिया गया। लेपर्ड को लाहौर सफारी जू मुंतकिल कर दिया गया। सामिया सईद से रब्ता बहाल हुआ है। जी सामिया, अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल लाहौर में वाइल्ड लाइफ रेंजर्स की कार्रवाइयां जारी हैं। काहना से नायाब नस्ल का लेपर्ड जो है वो बरामद किया गया है, जबकि निजी ब्रीडिंग फार्म पर छापा मारकर 7 से 8 माह का लेपर्ड गैर कानूनी तौर पर तहवील में जो है वो तहवील से जो है वो बाजियाब करवा लिया गया है। सर्च वारंट के बाद वाइल्ड लाइफ रेंजर्स ने कार्रवाई की। लेपर्ड को अब बाहिफाजत जो है वो लाहौर सफारी जू मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि इंतजामिया की जानिब से कहा जा रहा है कि गैर कानूनी तौर पर लेपर्ड रखने वाले मुजरिम जावेद इकबाल के खिलाफ जो है वो कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। थाना काना में मुलजिम के खिलाफ जो है वो मुकदमा भी दर्ज किया गया है। जी ठीक है सामिया, आपका शुक्रिया। रेप, बच्चों से ज्यादती और बदअनवानी में मुलव्वस अफराद के गिर्द पंजाब हुकूमत का घेरा तंग कर दिया। वज़ीर आला ने रेप, बच्चों से ज्यादती और बदअनवानी के मुकम्मल खात्मे के लिए फूल प्रूफ प्लान भी तलब कर लिया। सेफ सिटी प्रोजेक्ट की मजीद 98 तहसीलों और कच्चे के इलाकों तक तोसी का फैसला। CTD में तौहीन रसालत की मॉनिटरिंग के लिए खसूसी सेल भी कायम कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत अमन अमान का आले सतह का इजलास हुआ। अमन अमान की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग। आपको बताएं कि रेप, बच्चों से ज्यादती और बदअनवानी में मुलव्वस अफराद के गिर्द पंजाब हुकूमत का घेरा तंग कर दिया गया। वज़ीर आला ने रेप, बच्चों से ज्यादती और बदअनवानी के मुकम्मल खात्मे के लिए फूल प्रूफ प्लान भी तलब कर लिया। सेफ सिटी प्रोजेक्ट की मजीद 98 तहसीलों और कच्चे के इलाकों तक तोसी का फैसला। CTD में तौहीन रसालत की मॉनिटरिंग के लिए खसूसी सेल भी कायम कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत अमन अमान का आले सतह का इजलास हुआ। अमन अमान की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। आपको अपडेट करें कि रेप, बच्चों से ज्यादती और बदउनवानी में मुलव्विस अफराद के गिर्द पंजाब हुकूमत का घेरा तंग। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हसन रजा से। हसन, बताइएगा।
آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ ریپ، بچوں سے زیادتی اور بدعنوانی میں ملوث افراد کے گرد پنجاب حکومت کا گھیرا تنگ۔ وزیر اعلیٰ نے ریپ، بچوں سے زیادتی اور بدعنوانی کے مکمل خاتمے کے لیے فول پروف پلان طلب کر لیا۔ سیف سٹی پروجیکٹ کی مزید 98 تحصیلوں اور کچے کے علاقوں تک توسیع کا فیصلہ۔ سی ٹی ڈی میں توہین رسالت کی مانیٹرنگ کے لیے خصوصی سیل قائم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت امن و امان کا اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ امن و امان کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ ویلکم بیک۔ مانسون بارشوں کا چوتھا سپیل۔ پنجاب میں دریاؤں اور بیراجوں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ۔ پی ڈی ایم اے کے کنٹرول روم میں صورتحال کا مسلسل جائزہ لیا جانے لگا۔ دریائے سندھ پر گڈو بیراج کے مقام پر درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال۔ پانی کی آمد 4,12,682 کیوسک ہے۔ پی ڈی ایم اے نے نشیبی علاقوں کے مکینوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ مزید تفصیلات بتائیں گی سامیہ سعید۔ جی سامیہ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، مونسون کا چوتھا سپیل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ آج سے 5 اگست تک وقفے سے جو ہے وہ بادل برسنے کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ اگر بات کی جائے تو پی ڈی ایم اے کے کنٹرول روم میں صورتحال کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے۔ تمام تر دریاؤں کی صورتحال پر بھی نظر ثانی کی جا رہی ہے۔ اگر بات کی جائے تو دریائے راوی پر جو ہے وہ اس وقت جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 4,06,000 کیوسک ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح اگر بات کی جائے تو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر چشمہ کے مقام کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر 2,31,299 کیوسک جو ہے وہ پانی ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور یہاں پر صورتحال جو ہے وہ تاحال نارمل ہے۔ جبکہ گڈو کے مقام کی بات کی جائے تو یہاں پر پانی کا بہاؤ جو ہے وہ 4,12,682 کیوسک جو ہے وہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ یہاں پر جو ہے وہ درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ جبکہ کالا باغ کے مقام پر جو ہے وہ پانی کا بہاؤ 3,10,009 کیوسک جو ہے وہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر بھی جو ہے وہ نچلے درجے کی سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے، تاہم بار بار جو ہے وہ سائرن بجا کر الرٹ بھی جاری کیا جا رہا ہے، بستیوں کو بھی خالی کروایا جا رہا ہے۔ تاہم پی ڈی ایم اے کے کنٹرول روم میں تو صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے، مگر شہریوں کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ تمام تر جو بستیاں ہیں دریاؤں کے کنارے پر وہ جلد از جلد جو ہے وہ خالی کر دے۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ شہریوں کو کہا جا رہا ہے کہ احتیاط لازمی کریں، بارشوں کے دوران جو ہے وہ دریاؤں ندی نالوں سے دور اختیار کریں۔ جی سامیہ، آپ کا شکریہ۔ ایل ڈی اور ذیلی ایجنسی ٹیپا میں ترقیاتی کاموں کی جنگ ہے۔ ٹیپا کا اربن ڈیولپمنٹ ونگ فعال ہونے کے باوجود ترقیاتی کاموں سے محروم۔ ٹریفک انجینئرنگ ٹیپا کی ذمہ داری، مگر ترقیاتی کام ایل ڈی اے کے سپرد۔ شہر بھر میں زیبرا کراسنگز کی تنصیب کا کام ایل ڈی اے نے شروع کر دیا، جبکہ مال روڈ، جیل روڈ، فیروزپور روڈ پر زیبرا کراسنگ لگانے کا آغاز کیا جائے گا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ زین، بتائیے گا۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے 2 اداروں کے درمیان ایک جنگ شروع ہو چکی ہے، جس میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور اس کی ذیلی ایجنسی ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ایک دوسرے کی حدود میں جو مداخلت ہیں وہ کر رہے ہیں۔ لاہور میں ٹریفک انجینئرنگ کی ذمہ داری ٹیپا کو تفویض کی گئی ہے تاکہ ٹریفک روانی کو ہموار کیا جائے، اور ٹیپا کے مینڈیٹ کے مطابق لاہور کی سڑکوں پر زیبرا کراسنگ کرنا اور وہاں پر ٹریفک مینجمنٹ کرنا ٹیپا کی ذمہ داری ہے۔ لیکن دوسری جانب لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے شعبہ اربن ڈیولپمنٹ ونگ کی طرف سے مبینہ طور پر ٹیپا کے مینڈیٹ میں جو مداخلت ہے وہ کی جا رہی ہے۔ حال ہی میں ایل ڈی اے کے شعبہ اربن ڈیولپمنٹ شعبہ انجینئرنگ کی طرف سے مبینہ طور پر 40 کروڑ روپے سے زائد لاگت کے جو زیبرا کراسنگ اور لین مارکنگ سمیت جو کاپ سٹون کے کام ہے وہ ایل ڈی اے کی طرف سے کیے گئے، اور ابھی لاہور کی مرکزی شاہراہوں پر بھی جو زیبرا کراسنگ اور لین مارکنگ کے کاموں کے ٹینڈرز ہیں اور جو اس کے پی سی 1 ہیں وہ ایل ڈی اے کے شعبہ انجینئرنگ کی طرف سے بنائے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف ٹیپا کو ان ترقیاتی کاموں سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ اس طرح جو اتھارٹی جس کو ٹریفک انجینئرنگ کی ذمہ داری تفویض کی گئی تھی وہ اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کے پارکنگ پلازے تعمیر کر رہی ہے، اور جہاں ایل ڈی اے کو ترقیاتی کاموں کی ذمہ داری تفویض کی گئی تھی وہاں پر ایل ڈی اے اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کر جو ٹریفک انجینئرنگ کے کام ہے وہ کر رہا ہے۔ تو دونوں اداروں کی ایک دوسرے کے کاموں میں اور ایک دوسرے کے مینڈیٹ میں مداخلت کی وجہ سے لاہور میں جو ترقیاتی کام ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہیں وہ یہ آتے ہیں کہ کسی بھی جگہ پر اگر ترقیاتی منصوبے کو مکمل کر دیا جاتا ہے تو اس کے بعد وہ متعلقہ ادارہ جس نے وہ پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ کیا ہوتا ہے اس کی ذمہ داری لینے سے عاری ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ جو منصوبہ ہے وہ زبو حالی کا شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح لاہور میں 2 اداروں کی آپس میں مداخلت کی وجہ سے ترقیاتی کام